अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब के व्लॉग सुनता हूँ, इंतहाई मालूमाती होते हैं। इमरान शफकत साहब के बड़े चटपटे और मालूमाती होते हैं। रज़ी दादा उस्ताद हैं, बड़े ज़बरदस्त होते हैं। कोर्ट के हवाले से क़य्यूम सिद्दीकी साहब और दीगर उस्ताद सईद चौधरी साहब और इस तरह काफ़ी हम सुनते रहते हैं। लेकिन मैं एक बात को, क्योंकि चैट्स को मैं पढ़ता हूँ, देखता हूँ, सुनता हूँ, इंटरनेशनल जो होती हैं, उसके अंदर एक गलती हो रही है जो बार बार दोहरा रहे हैं कि 6 और 7 की रात को पाकिस्तान ने इंडिया के 6, 7 या 8 जहाज़ हिट किए और ये आधे घंटे की जंग थी, 26 मिनट की, 24 मिनट की, 20 मिनट की जंग थी और इसके ऊपर पाकिस्तान को बड़ा अप्रिशिएट किया गया और पाकिस्तान की जो अहमियत है, जो हैसियत है, वो बहुत बढ़ गई और दुनिया में पाकिस्तान की कदर हुई। देखिए, मैं क्योंकि चैट्स पढ़ता हूँ, ये इंटरनेशनली होती हैं, इसके अंदर सारे जो होते हैं एक्सपर्ट्स होते हैं, इसके अंदर जो उनसे ना डिफेंस एक्सपर्ट्स भी होते हैं। अब मैं आपको बात की ना इस्लाह के लिए बात बता रहा हूँ। पाकिस्तान की जो अहमियत बनी है ना, कोई शक नहीं कि बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट थी और ये वही जहाज़ हिट किए या उनमें से कुछ जहाज़ वो हिट किए जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर फायर किए थे, मिसाइल फायर किए थे। अब उसके अंदर तनाज़ा भी है, कोई एक दो के बारे में कहा जाता है कि नहीं ये वो नहीं थे, लेकिन ये एक अलग बात है, इसमें इतने डीप नहीं जाते क्योंकि इन बातों की तस्दीक हो नहीं सकती अगर दोनों साइड सच ना बोलें। पाकिस्तान ने तो, पूरी दुनिया ये बात कह रही है कि पाकिस्तान ने जितना बोला है सच बोला है, ना ज्यादा ना कम, तो इस वजह से पाकिस्तान की बरतरी है। लेकिन असल जो जो दुनिया मरगूब हुई है या पाकिस्तान से, वो इस वजह से नहीं हुई कि 6 और 7 की जंग थी, वो 9 और 10 की जंग को हुई है। 9 की शाम को पाकिस्तान को ये बात पता लग गई थी कि किसी भी टाइम में मिसाइल फायर होंगे और ये इतला वो मीडिया को तो बहुत बाद में वो अपने तमाम इंटेलिजेंस एजेंसियां, सिक्योरिटी एजेंसियां और अपने जितने सिस्टम्स थे उनको अलर्ट कर चुकी हुई थी और अपनी मूवमेंट जो थी ना, इन्होंने शुरू कर दी हुई थी अपने आप को सिक्योर करने के लिए और मिसाइल को रोकने के लिए। तो ये दुनिया के लिए एक बड़ी बात थी कि इतनी ज़बरदस्त इंटेलिजेंस है पाकिस्तान की। प्लस फिर ये होता है कि जब इंडिया मिसाइल फायर करता है तो उसमें मिसाइल हिट भी करते हैं, कुछ मिसाइल को डिस्ट्रॉय भी कर दिया जाता है रास्तों में, कुछ को मिसाइल्स को इंडिया के जो फायर हुए होते हैं उनको अपने कंट्रोल में ले लिया जाता है और फिर कहीं और भी भेज दिया जाता है। और जो मिसाइल फायर होते हैं उनमें से कुछ को रास्ते में ही ठिकाने लगा दिया जाता है, हिट करके नहीं, कंट्रोल करके। एक बात जिससे दुनिया मरगूब है। उसके बाद क्या करता है पाकिस्तान, जो इंसान ना अपने ड्रोन्स भेजता है, ड्रोन्स के बाद कुछ ऐसे फायर करता है जिसके बारे में उनको मिसाइल भी कह सकते हैं, उसको कुछ और भी कह सकते हैं। फिर वो जो सिस्टम है, जो साइबर अटैक होता है, वो सारा कॉम्बिनेशन एक दुनिया के अंदर पहली दफा 5th जनरेशन वॉर लड़ी जाती है, वॉरफेयर नहीं, वॉर लड़ी जाती है। इंडिया की मेट्रो ट्रेन सर्विस सबको जो है वो कंट्रोल किया जाता है। इंडिया की जो एयर ट्रैफिक है वो 8 से 10 मिनट तक अपने कंट्रोल में लेके फिर जिनीवा कन्वेंशन का हवाला दे के और इंडिया को वापस दे दी जाती है और उसकी चैट जो उनसे ना दुनिया में जाती कि इस वजह से वापस कर रहे हैं। अच्छा, इनकी बिजली का कंट्रोल अपने हाथ में लिया जाता है, इनके डैम्स जो उनसे ना काफी सारे उनको डिस्टर्ब किया जाता है जिनको चाहते हैं, जिससे पाकिस्तान चाहता था कि ये करके दिखाए, अदरवाइज और भी कर सकते थे। इनके जितने जो एयरपोर्ट्स हैं उसके निज़ाम को ऐसा दरहम बरहम किया जाता है कि ये एक सिंगल जहाज भी अपने दिफा के लिए उड़ाने के काबिल नहीं रहे थे। यानी कि जो टारगेट था उसको सॉफ्ट कर लेता है पाकिस्तान और सॉफ्ट कर लेने के बाद जो इनके ब्रह्मोस जहां से ये फायर कर रहे थे, उस ब्रह्मोस के जो जो मिसाइल है ब्रह्मोस, उसके जो स्टॉक होता है उसको तबाह किया जाता है। अच्छा, इनकी सेटेलाइट डिस्टर्ब की जाती हैं, उसके बारे में मुख्तलिफ मालूमात है। ये वो काम था दुनिया में जो इस तरह की वॉर के अंदर पहली दफा हुआ है और पूरी दुनिया देख रही है। तो यहां से दुनिया ने ये बात समझी कि पाकिस्तान सॉफ्ट किसी सूरत में नहीं है और ये किसी भी बड़ी से बड़ी ताकत से निमटने की
پوری صلاحیت رکھتا ہے، اس لیے کہ جو چیز انہوں نے اپلائی کی ہے وہ تعداد سے نہیں ہوتی، وہ ٹیکنیکل ایک ورک ہے، ٹیکنیکل وار ورک ہے، جس کے اوپر پاکستان نے بہت اچھی کمانڈ حاصل کی ہے. بہت کم مالیتی آپ کہہ لیں انویسٹمنٹ کے بعد اور بہت اچھی ٹیکنیکل اور جذبے کے ساتھ جو فائٹ کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ پاکستان کے پاس ہے. اچھا، پلس پاکستان جو انسان ہے کچھ بارے میں بعد میں بتاتا بھی ہے کہ کچھ غیر ملکی جو کہ اسرائیلی تھے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، سب کو پتہ لگ گیا، لیکن پاکستانیوں نے کبھی بھی نام لے کے نہیں کہا کہ اس جگہ پر وہ تھے اور وہ ٹیکنیکل سپورٹ دے رہے تھے. ان جگہوں پر تھے، جن میں سے ایک جگہ پہ سب سے بڑی تعداد میں تھے جو پوری وار کو وہ کنٹرول کر رہے تھے، اور ایگزیکٹلی بتایا نمبرز کے اتنے ہیں، اور ہم نے یہاں پر ہٹ کیا اپنا، یہاں پر ہٹ کیا، یہاں پر ہٹ کیا، اور وہ دائرہ لگا کے بتا رہے تھے کہ یہاں پر یہ بیٹھے ہوئے ہیں. وار ایکسکلیٹ نہ ہو، اس لیے ہم اس چیز کو، اس ڈیمیج کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں. یہاں پر دنیا میں سے جب رابطے کیے گئے کہ روک دو، ایسے کر لو، ویسے کر لو، تو بات نہیں مانی. پھر یہ کہا کہ امریکہ کی طرف سے جب یہ ریکویسٹ آئی کہ آپ اس کو جاندی کریں، بات کو ختم کریں، تو پاکستان نے کہا کہ ہماری تو خواہش کبھی بھی نہیں تھی، لیکن اب ہم نے جب اپنا ٹارگٹ سافٹ کر لیا ہے اور اب ہمارا ٹائم آ گیا ہے کہ ہم ان کی فتی فتی کر کے رکھ دیں، تو آپ کہتے ہیں کہ روک دو. تو تب جو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ یہ سارا بیلنس جو بگڑ جائے گا، ہم نے آپ کی صلاحیتوں کو پورے طریقے سے دیکھ لی ہے. یہ جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ٹیکنیکل سپورٹ کے لیے، ہمیں ان کی صلاحیتوں کا بھی پتہ لگ گیا، لہٰذا ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ اس درخواست کے اوپر نہ عمل کریں اور اس جنگ کو یہاں پہ روک دیں. پاکستان کہتا ہے ہماری جنگ کی کوئی خواہش نہیں، لیکن ہم آپ کی ریکویسٹ کے اوپر اور تمام بھائیوں کے کہنے کے اوپر ہم اس جنگ کو یہاں پر روکتے ہیں، ہم بخش دیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، ہم درگزر کرتے ہیں. لیکن اگر ان کو خواہش ہے تو یہ پھر ایک دفعہ آزما کے دیکھ لیں. وہاں پر یہ بات کی جاتی ہے جس کو ISPR نے دوبارہ دہرایا، اور یہ باتیں جو ان سے تھی نا آن ریکارڈ ہیں، اور یہ ساری دنیا کو پتا ہے. تو یہ جو 6 اور 7 کی بات ہوتی ہے نا، 5-7 جہاز گرا لینا، اور پھر یہ جو 10 کی صبح کو جتنے ان کے جو کرافٹس تباہ ہوئے ہیں، کھڑے کھڑے تباہ ہوئے ہیں، جو جب پاکستان نے اسٹرائک کی ہے، ان کی تعداد تو ابھی تک کوئی کنفرم نہیں ہے. نہ انڈیا بتانے کے لیے تیار ہے، نہ پاکستان وہ چاہتا ہے کہ ہم بات کو بڑھائیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے. لیکن کیا دنیا اندھی ہے؟ کیا ان کے جو جتنے ڈیمیجز کیے ہیں، جتنے اسلحے کا نقصان کیا اور جتنے طریقہ کار کے ساتھ کیا ہے کہ زور کا جھٹکا دھیرے سے لگے، وہاں سے دنیا مرغوب ہوئی ہے. دنیا کو پتہ لگا کہ صلاحیت اور ڈھنڈورا نہیں پیٹنا. تو یہ جو بات کرنے یا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ جو ولاگرز بات کر رہے ہیں، اس بات کو کر کے اپنی ویلیو کو کم کر رہے ہیں. 6 اور 7 کی بات کوئی شک نہیں ہے کہ بہت اچھا کنگ آف اسکائی رہا ہے پاکستان، بڑی بات ہے. لیکن جو پاکستان کی بری فوج نے جو کمال کیا ہے، جو پاکستان کے ٹیکنیشینز نے، جو پاکستان کی فضائیہ نے، جو بحریہ نے پیرا دیا ہے کہ ایک قدم وہ آگے بڑھاتے تو ان کو لگ پتا جاتا، لیکن ان کو اندازہ ہو گیا تھا. بحریہ نے بھی بہت اچھا پیرا دیا، اور جتنی تیاری تھی تو دنیا دیکھتی کہ پھر ڈوبتا کون کس طریقے سے. تو اللہ کا شکر ہے ہر طرف سے. لیکن ایک بات کو کہ 6 اور 7 کی بات 6 اور 7 کی رات نہیں، جو 10 کی صبح کو جو شروع ہوا ہے، اور جو جس طریقے کے ڈرونز گئے ہیں، اور جس طریقے کی سائبر اٹیک ہوا، اور جس طریقے سے پوری انڈیا کو قابو کر لیا تھا، جکڑ لیا تھا، یہ دنیا کے اندر پہلی مثال ہے. یہ 5th جنریشن وار تھی، صرف اس کے بعد مارنا تھا پاکستان نے، اور دنیا نے یہ بات کہی کہ تم کر چکے ہو، گرا چکے ہو. وہ بکواس یہی ہے. اور بعد میں پھر جو لطر اٹھایا ہے ٹرمپ نے، مار جو انسان ابھی تک وہ تھک نہیں رہا. 6 اور 7 جہاز گرا دیے. میرا دوست ہے لیکن جو پھینٹی پڑی ہے. تو یہ بات ہے، اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے. لیکن میں نے سوچا کہ بات کروں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.